अब आप निसार अहमद अंसारी से उर्दू में खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। साहिब समूह अमीर ने कोट डी आयोरी के सदर के नाम ताज़ियती पैगाम रवाना किया। कतर ने बैनुल-अक़वामी ताउन व यकजहती को मजबूत करने और उसकी तशहीर पर मबनी गैर मुल्की पॉलिसी अपना रखी है। वज़ारत सेहत ने कोविड-19 की वबा का शिकार 1165 मरीजों के सेहतयाब होने का ऐलान किया और शाम ने कोरोना वायरस के पहले कन्फर्म केस का इंकशाफ किया है। और अब पेशे खिदमत है आज का पहला नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब समूह अमीर शेख तमीम ईद अहमद आल सानी ने कोट डी आयोरी के सदर अल साने को वजीर आजम अमादो गौन के इर्तिहाल पर ताज़ियती तार इरसाल किया, जबकि नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन अहमद आल सानी और वजीर आजम व वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल सानी ने भी इस मौके पर ताज़ियती पैगामात रवाना किए। वज़ीर तालीम व आला तालीम डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल वाहिद अल हम्मादी ने वीडियो लिंक के जरिए अरब लीग की तालीमी, सकाफती व साइंसी तंजीम की जनरल कॉन्फ्रेंस के 25वें सेशन में हिस्सा लिया। याद रहे, इस सेशन का मकसद तंजीम के काम की अगले मरहले की वर्क स्टडी और साबिक़ा दौरानिया में उसके काम की अहमियत व कदर कीमत बयान करना और उसकी मंजूरी देना है। अब्दुर्रहमान बिन यूसुफ अल खुलैफी रुकने कौंसिल ने पार्लिमानी सतह के एक वेबिनार बनाम बिल्डिंग बैक बेटर में हिस्सा लिया, जिसका इनेकाद बैनुल पार्लिमानी यूनियन ने WHO, आलमी तंजीम सेहत और UN के डिसास्टर रिस्क रिडक्शन दफ्तर के ताउन से किया, ताकि कोविड-19 की वबा से डिसास्टर रिस्क रिडक्शन में पार्लियामेंटों के किरदार को फरोग देने से मुतालिक कुछ सीखा जा सके। याद रहे, वेबिनार के दौरान होने वाली बहस में दुनिया भर में डिसास्टर रिस्क रिडक्शन के लिए बेहतरीन प्रैक्टिसेस और मुस्तकबिल में कोविड-19 की वबा की तरह किसी दीगर वबा के दौरान इंसदादी पॉलिसियों को फरोग देने पर तवज्जो मरकूज रही। अक़वाम मुत्तहिदा की तश्कील या बुनियाद की 75वीं सालगिरह के मौके पर हेड्स ऑफ स्टेट और गवर्नमेंट के एलानिये पर बैनुल हुकूमती मुज़ाकरात 4 महीनों के मुश्किल मुबाहिसों के बाद न्यूयॉर्क UN हेडक्वार्टर्स पर इख्ताम पजीर हुए। कतर की मुस्तकिल नुमाइंदा बराए UN शेख आलिया अहमद बिन सैफ आल सानी ने UN के लिए स्वीडन की मुस्तकिल नुमाइंदा एना कैरिन के साथ इन बैनुल हुकूमती मुज़ाकरात में क़यादत की। शेख आलिया का ये डेलीकेट टास्क बैनुल अक़वामी बरादरी के ताल्लुक से बड़े और अहम मौज़ूआत पर बैनुल अक़वामी इत्तिफ़ाक़ राय में रियासत कतर के किरदार और उसकी सलाहियत की अक्कासी का मज़हर है। कतर की मुस्तकिल नुमाइंदा बराए UN सफ़ीरा शेख आलिया अहमद बिन सैफ आल सानी ने एक चैलेंजिंग माहौल में दहशतगर्दी के विक्टिम्स की हालत ज़ार पर UN के 2020 वर्चुअल इंसदाद दहशतगर्दी हफ्ता में एक वेबिनार बनाम आलमी वबा के माहौल में इंसदाद दहशतगर्दी के स्ट्रेटेजिक और अमली चैलेंजेस से खिताब किया। उनका कहना था कि रियासत कतर दहशतगर्दी का शिकार अफराद के हुकूक के मौजू को इंतहाई अहमियत देती है और उन्हें सपोर्ट करती है, जो दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ाई, हुकूक इंसानी के तहफ़्फ़ुज़, इंसानी काम और संगीन तरीन जराइम के मुहासबे से मुतालिक कतर के मौसर किरदार के फ्रेमवर्क का ही हिस्सा है। वज़ारत इंतज़ामी तरक्की, मेहनत व समाजी अमूर ने बैनुल अक़वामी लेबर तंजीम की आलमी वर्चुअल सरबराह कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लिया, जो 1 ta 9 जुलाई वीडियो लिंक के जरिए मुनक़्क़िद की गई थी, जिसका मकसद लेबर मार्केट और वर्कफोर्स पर वबा के इक़्तिसादी और समाजी असरात और वबाई फील्ड में कोविड-19 के मनफी असरात पर बयान करते हुए कौन सी पॉलिसी अख्तियार की जाए, इस पर बहस करना मकसूद था। वज़ारत के मुआविन अंडर सेक्रेटरी मोहम्मद हसन अल उबैदली ने इस सरबराह कॉन्फ्रेंस से खिताब किया और वसूख से कहा कि कतर की जानिब से कोविड-19 क्राइसिस के आगाज से ही डेवलपिंग प्लान्स पर खुसूसी तवज्जो दी जाती है,
نیز زور دیا کہ کرائسس سے نمٹنے کے لیے بین الاقوامی تعاون کے ذریعے متحدہ کوششوں سے رجوع کیا گیا ہے۔ یہ خبریں ریڈیو قطر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ریاست قطر نے زور دے کر کہا ہے کہ اس نے پچھلی کئی دہائیوں سے تمام ممالک سمیت بین الاقوامی و علاقائی تنظیموں کے ساتھ استحکام اور عالمی تعاون و یکجہتی پر مبنی غیر ملکی پالیسی اپنا رکھی ہے تاکہ امن قائم ہو اور مختلف شعبوں میں ترقی کے لیے کوششوں میں شراکت داری بنی رہے۔ جنیوا میں UN کے دفتر کے لیے ریاست قطر کے مستقل نمائندہ سفیر علی خلفان المنصوری نے انٹریکٹیو ڈائلاگ میں قطر کی جانب سے تقریر کے دوران یہ اظہار خیال کیا۔ وزارت صحت نے گزشتہ روز اپنے ایک بیان میں کہا تھا کہ پچھلے 24 گھنٹوں کے اندر کووڈ-19 کی وبا کا شکار 1165 مریض صحت یاب ہوئے، جس کے بعد ملک میں ریکوریز کی مجموعی تعداد 97,272 ہو گئی۔ وزارت نے یہ بھی کہا کہ 557 نئے مصدقہ معاملات سامنے آئے، جبکہ 4 لوگوں کی موت ہو گئی جو زیر علاج رہے۔ ان کی عمریں بالترتیب 52، 53، 63 اور 76 سال بتائی جاتی ہیں۔ رپورٹ کے مطابق تمام نئے کنفرم کیسز کو آئسولیٹ کرنے کے بعد انہیں درکار ضروری طبی کیئر فراہم کی جا رہی ہے۔ یاد رہے قطر میں کووڈ-19 سے نمٹنے کے لیے کیے گئے اقدام میں کامیابی ملی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کے متاثرہ کیسز میں روز بروز گراوٹ آتی جا رہی ہے۔ نیز احتیاطی تدابیر اور انسدادی اقدام پر مسلسل عمل درآمد کا اصرار کیا گیا تاکہ اسے مکمل طور پر شکست دی جا سکے۔ تازہ رپورٹ کے مطابق حمد میڈیکل کارپوریشن نے واضح کیا ہے کہ پولیمرائز چین ریئیکشن ٹیسٹ ایک اعلیٰ درجے کا ٹیسٹ ہے جو کسی شخص میں کووڈ-19 کے انفیکشن ہونے یا نہ ہونے کے تعین کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ HMC میں لیبارٹری میڈیسن اور پیتھولوجی ڈپارٹمنٹ چیئرپرسن ڈاکٹر انا القاری کا کہنا ہے کہ موجودہ گولڈ اسٹینڈرڈ ٹیسٹ، جسے کووڈ-19 سے متاثر ہونے کی تشخیص کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، ایک بہت ہی حساس نوعیت کا ٹیسٹ ہے جس سے کووڈ-19 کے ہونے یا نہ ہونے کی حقیقی جانچ ہو جاتی ہے۔ حمد میڈیکل کارپوریشن نے کل بروز جمعرات انڈسٹریل ایریا میں سیٹلائٹ ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ کا افتتاح کیا۔ اس سینٹر پر معمولی نوعیت کے طبی کیسز کو خدمات بہم پہنچائی جائیں گی تاکہ حمد ہسپتال کی طرح کیئر مرکز پر زیادہ سے زیادہ سنگین معاملات نپٹائے جا سکیں۔ اس کے علاوہ انڈسٹریل ایریا کے رہائشیوں اور وہاں کام پر مامور ورکرز کو درکار اضافی کیئر بہم پہنچانا بھی مقصود ہے۔ اور شام نے کورونا وائرس کے اولین مصدقہ کیس کی تصدیق کی ہے، جس کے بعد گھنی آبادی والے پناہ گزی کیمپوں میں تباہ کن وبا کے پھیلاؤ کے خدشات اور خوف و ہراس میں اضافہ ہو گیا ہے۔ امدادی ٹیموں نے بقول ایک ڈاکٹر ترک سرحد کے نزدیک صوبہ ادلیب کے ایک قصبے کے ایک ہسپتال میں وائرس سے متاثرہ ایک شخص کی تصدیق کی ہے جسے سیلف آئسولیٹ کیا گیا ہے اور اس کے رابطے میں رہنے والوں کی تلاش جاری ہے۔ ترکی میں WHO کے ایک اہلکار کا کہنا تھا کہ مذکورہ ڈاکٹر جہاں کام کر رہا تھا اس ہسپتال کو بند کر دیا گیا ہے۔ واضح ایڈ گروپ نے 4 مہینے پیشتر شمال مغربی شام میں کورونا وائرس کے پھیل جانے کے خطرات سے سخت انتباہ جاری کیا تھا۔ آج کا نشریہ ختم ہونے سے پہلے اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سماعت فرما لیجیے۔ صاحب سمو امیر نے کوٹ ڈی آئیوری کے صدر کے نام تعزیتی پیغام روانہ کیا۔ قطر نے بین الاقوامی تعاون و یکجہتی کو مضبوط کرنے اور اس کی تشہیر پر مبنی غیر ملکی پالیسی اپنا رکھی ہے۔ وزارت صحت نے کووڈ-19 کی وبا کا شکار 1165 مریضوں کے صحت یاب ہونے کا اعلان کیا۔ شام نے کورونا وائرس کے پہلے کنفرم کیس کا